अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल मतनी कोएज। दोस्तों, सवाल है कदीम मिस्र के लोग अपनी बहनों से शादी क्यों करते थे? जवाब, कदीम मिस्र के फिरौन अपने इक़्तिदार और सल्तनत को खून की पाकीज़गी के लिए बचाने की खातिर बहनों के साथ शादियां करते थे। मशहूर मिसाल फिरौन तूतन खामून की है, जिसके वालिदैन सगे बहन भाई थे। सवाल, जो मुसलमान होकर इस्लाम से फिर जाए वो क्या कहलाएगा? जवाब है मुर्तद। सवाल, इंसान की खुशी चाहे वो कितनी बड़ी हो, ज्यादा से ज्यादा कितने दिन तक रहती है? जवाब है 9 दिन तक। सवाल, दुआ मांगते वक्त आंसू का आना किस चीज की अलामत है? जवाब है कबूलियत की अलामत है। सवाल, सुबह के वक्त सूरह यासीन और शाम के वक्त सूरह वाक़िया पढ़ने से इंसान को क्या फायदा मिलता है? जवाब है खुशहाली मिलती है। सवाल, दुआ मांगते वक्त आंसू का आना किस चीज की अलामत है? जवाब है कबूलियत की। अच्छा, तो दोस्तों सवाल है, जिस इंसान को नींद में झटके लगते हो उसके साथ क्या होता है? जवाब, अक्सर लोग ये बात सोशल मीडिया पर कहते हुए सुनाई देते हैं कि नींद में झटके लगना इस बात की निशानी है कि उसके कभी भी अच्छे दिन नहीं आते, लेकिन इन बातों का तकदीर से कोई ताल्लुक नहीं। सवाल, कौन सी सूरह पढ़कर पानी पर दम करके पीने से बरस और बवासीर की बीमारी खत्म हो जाती है? जवाब है सूरह यासीन को बर्तन में लेकर शहद से धोकर पीने से बरस और बवासीर की बीमारी खत्म हो जाती है। सवाल है, किस उम्र की औरत से ज़िना करने का कोई गुनाह नहीं है? जवाब, इस्लाम में ज़िना हर हाल में हराम और गुनाह कबीरा है। ताहम अगर कोई औरत दिमागी तवाजुन खो बैठे और उससे ज़िना भी हो जाए तो उस पर कुछ गुनाह नहीं। सवाल, सुबह के वक्त कौन सा काम करने से मुसीबतों से निजात मिलती है? जवाब है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह का आगाज सदके से किया करो, क्योंकि मुसीबत सदके से आगे कदम नहीं बढ़ाती। सवाल, कौन से मुल्क का बैंक दुनिया का महफूज तरीन बैंक है? जवाब है स्विट्जरलैंड का। अच्छा, तो दोस्तों सवाल है, मुर्गी के साथ कौन सी सब्जी खाने से नुकसान होता है? जवाब है मोले। सवाल, किस तरह पानी पीने से इंसान कभी भी कोमा में नहीं जाता? जवाब है 3 सांस में। सवाल, नीम रूहानी मखलूक किसको कहा जाता है? जवाब है ख्वाजा सराओं को। सवाल, मक्खियों के पेट से वो कौन सा मशरूब निकलता है जिसे हम खाते हैं? जवाब है शहद। अच्छा, तो दोस्तों सवाल है, सर्दियों में पानी कम पीने से मर्द की कौन सी चीज कमजोर होती है? जवाब है गुर्दे। सवाल, मरने से कबल मर्द के जिस्म का कौन सा हिस्सा छोटा हो जाता है? जवाब है मरने से कबल मर्द के नाखून खुद ब खुद छोटे होना शुरू हो जाते हैं। सवाल, जिन्नात जब किसी पर जादू करते हैं तो सबसे पहले उस इंसान के साथ क्या होता है? जवाब, जिन्नात किसी भी इंसान पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल करने से पहले उसको तन्हाई का शिकार करते हैं। सवाल, औरत जब ज़िना करती है तो उसके जिस्म में कौन सी निशानी होती है? जवाब, ऐसी औरत के जिस्म से बदबू आती है, क्योंकि हराम काम करने से इंसान का वजूद कब
اور کیسے بدبودار ہو جاتا ہے، اس بات کا اس کو احساس تک نہیں ہوتا۔ سوال ہے مشرکین و کفار کی چھوٹی نابالغ اولادیں آخرت میں کس جگہ رہیں گی؟ جواب: مشرکین کی نابالغ اولاد صحیح قول کے مطابق جنت میں جائیں گی اور یہ اہل جنت کے خادم ہوں گے۔ اچھا تو دوستو، سوال ہے کیا جنات کی بھی قبریں ہوتی ہیں؟ جواب ہے جی ہاں، جنات بھی اپنے مردوں کو دفن کرتے ہیں اور ان کی قبریں جنگلوں اور ویرانوں میں ہوتی ہیں۔ سوال: کون سی عورتیں خوابوں میں زیادہ غیبی اشارے اور علامتی خواب دیکھتی ہیں؟ جواب: دبلی عورتیں، کیونکہ ان کا جسم بھاری پن سے آزاد رہتا ہے۔ سوال: کون سا جانور گھر میں لانے سے خوش قسمتی کا دروازہ کھلتا ہے؟ جواب ہے سفید بکری، گھر میں لانے سے۔ سوال: کون سی 7 چیزیں کبھی تحفے میں قبول نہ کریں؟ جواب ہے جب کوئی آپ کے گھر بغیر کسی وجہ چینی، آٹا، دودھ، نمک، سفید کپڑا اور کھیر وغیرہ بھیجے تو قبول نہ کریں، یہ جادو ٹونا بھی ہو سکتا ہے۔ سوال: کس عورت سے ہم بستری کرنے سے دولت ملتی ہے؟ جواب: خواب کے اندر اگر کوئی شخص دیکھے کہ وہ کسی خوبصورت اور جان پہچان والی رشتہ دار، کزن یا دوست لڑکی کے ساتھ ہم بستری کرتا ہے تو ایسے شخص کو خیر کثیر یعنی بہت بڑی بھلائی حاصل ہونے کی علامت ہے۔ سوال: شوہر سے کون سی چیز مانگنے والی عورت پر جنت کی خوشبو بھی حرام ہو جاتی ہے؟ جواب ہے بلا وجہ طلاق مانگنے والی عورت پر۔ سوال: پرانے زمانے میں جادوگروں کی سرپرستی کون لوگ کیا کرتے تھے؟ جواب ہے بادشاہ۔ سوال: شداد نے جو جنت بنوائی تھی وہ کتنے سال میں مکمل ہوئی تھی؟ جواب ہے 22 سال میں۔ سوال: کیا جمعرات کو مرحومین کی روحیں گھر پر آتی ہیں؟ جواب: جی نہیں، بالکل نہیں، یہ سب سنی سنائی اور من گھڑت اور خود ساختہ باتیں ہیں۔ سوال: انسان کو زیادہ تر کون سی چیز جہنم میں داخل کرے گی؟ جواب ہے منہ اور شرمگاہ۔ سوال: اگر چھینک آئے تو کام روک دینا چاہیے؟ جواب ہے نہیں، چھینک اللہ کی نعمت ہے، برا شگن نہیں ہے۔ سوال: کون سی سبزی کھانے سے جسم کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں؟ جواب ہے ٹماٹر کھانے سے جسم کی ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ اچھا تو دوستو، سوال ہے وہ کون سا گناہ ہے جس کو کرنے سے انسان کا رنگ کالا ہو جاتا ہے؟ جواب ہے زنا کرنے سے انسان کا رنگ کالا ہو جاتا ہے۔ اچھا تو دوستو، سوال ہے قوت با، مردانہ کمزوری، جسمانی کمزوری، سستی، ان سب کے لیے یہ ایک چیز مگر کون سی؟ جواب ہے بکری کے دودھ میں بھونے ہوئے چنے 8 دانے، بادام 4 عدد، 4 عدد کھجور، ان سب کو گرینڈ کر کے بنا لیں اور 1 دن کے بعد استعمال کرتے رہیں۔ قوت با میں اضافہ ایسے ہوگا جو پہلے کبھی نہ ہوا۔ سوال: موت کا وقت کون جانتا ہے؟ جواب ہے صرف اللہ۔